एम एम एजुकेशन को आपण को स्वागत आमें पढ़ा नीतिवाणी श्लोक पांच एवं श्लोक पांच परोपकारा फलती परोपकाराय परोपकारा नद्यः परोपकाराय परो दुहती गावः परोपकारार्थम् इदं शरीरम अर्थात ବୃକ୍ଷମାନେ ଅନ୍ୟର ଉପକାର ପାଇଁ ଫଳ ପ୍ରଦାନ କରିଥାନ୍ତି ପରୋପକାର ଆୟ ବହନ୍ତି ନତ୍ୟ ନଦୀଗୁଡ଼ିକ ଅନ୍ୟର ଉପକାର ପାଇଁ ପ୍ରବାହିତ ହୋଇଥାନ୍ତି ପରୋପକାର ଆୟ ଦୁହନ୍ତି ଗାବହ ଗାଈମାନେ ଅନ୍ୟର ଉପକାର ପାଇଁ ଦୁଗ୍ଧ ପ୍ରଦାନ କରନ୍ତି ପରୋପକାରାର୍ଥ ମିତମ ଶରୀରମ୍ ଏହି ଶରୀର ଅନ୍ୟର ଉପକାର ପାଇଁ ଉଦ୍ଦିଷ୍ଟ ହୋଇଥାଏ ଏଠି ସନ୍ଧିବିଚ୍ଛେଦ ଦେଖିବା ପରୋପକାର ସନ୍ଧିବିଚ୍ଛେଦ ପରଯୁକ୍ତ ଉପକାର ଉପକାର ପରଯୁକ୍ତ ଉପକାରାୟ परोपकारर्थम इदम सन्धिविच्छेद परुक्त युक्त अर्थमत एबे अर्थ परोपकाराय अन्यर उपकार पाई फलन्ति फल धारण गरि वृक्षगुड़ बहती बही था नद्य नदी गुड़िक दुहंती दुग्ध प्रदान करती गावह गाई मान परोपकारार्थम यदम परोपकारार्थम पर उपकार इदम यही शरीर शरीर श्लोक छ नमति फलिनो वृक्षा नमति गुणिो जना शुष्कृक्षा मूर्खा नमति अर्थात् फलभरा वृक्षगुडिक नै पढति गुणयुक्त लोके नै पडान्ति शुक वृक्षाश्च मूर्खाश्च न सुखिला कदाच न मूर्ख वृक्ष मेम् मूर्खा केवे नुहन्ति संधि विच्छेद फलिनो वृक्षा फलिनय जुक्त वृक्षा गुणिनो जनाह संधि विच्छेद गुणिना जुक्त जनाह शुष्क वृक्षाश्च संधि विच्छेद शुष्क वृक्षाः जुक्तश्च मूर्खाश्च मूर्खाः जुक्त च भिडियोटि जति आपन मानकु भलो लागी थाए तबे निश्चय गोटिए लाइक शेयर, कमेंट एवं सब्सक्राइब करने भूलना रुचि जय जगन्नाथ